अस्सलाम वालेकुम। 89 न्यूज़ डिजिटल के साथ मैं हूं सोनिया खान। आज से एक साल पहले इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया था जिसमें एक 17 साला मासूम बच्ची, एक टिकटॉकर और एक इन्फ्लुएंसर को कत्ल किया गया था। और कत्ल करने वाला उमर हयात नामी लड़का जो कि उसके घर जाता है और वहाँ पर उसका मर्डर करता है और उसके बाद फ़रार हो जाता है। एक साल तक ये केस चलता रहता है। एक साल के बाद आज इस केस का फ़ैसला आया है और ये एक तारीख़ी फ़ैसला है। इस केस के मरकज़ी मुलज़िम उमर हयात को सज़ाए मौत का हुक्म दे दिया गया है अदालत की जानिब से। ये केस क्या था, सना यूसुफ के साथ क्या ताल्लुक़ था उमर हयात का, क्या सारी कहानी थी, ये सारी तफसीलात आज के इस प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है सीनियर क्राइम रिपोर्टर आमिर मिर्ज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र बेटा, आप कैसे हो? ठीक जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर एक साल पुराना केस, फैसला आज आया और एक अच्छा फैसला आया। लोगों ने बड़ी आवाज़ जो बुलंद की इस बच्ची के हक़ में, वालिदैन ने बड़ी दुआएं दी हैं। आज वालिदैन बड़े एक्साइटेड नज़र आ रहे थे। उससे पहले हम थोड़ा सा पीछे जाएंगे, हम इस केस को डिस्कस करेंगे कि बेसिकली ये केस क्या था, उमर हयात लड़का कौन था, सना के साथ क्या ताल्लुक़ था, ये डिटेल बताइए। सोनिया बच्चे, आपको बताऊं कि पहले तो ये जो फैसला आया है ना, इस फैसले ने ना सिर्फ उन माँ बाप के दिल को ठंड पहुंचाई है, बल्कि एक बहुत मेजॉरिटी के में लोग हैं, जब ये वाक़या हुआ था तो बड़ा उनको अफसोस हुआ था, बड़ा दुख हुआ था इस चीज़ का कि एक मासूम बच्ची और एक अच्छा कंटेंट लेके चलती थी वो, तो उसका बड़ी बेरहमी से कत्ल किया गया था। अब उसके मुलज़िम को जो सज़ा हुई है, तो ये इस फैसले को सराहा भी जा रहा है और लोग इस फैसले से खुश भी हैं। अब आगे चल के देखना ये है कि अब मतहत अदालतों से तो फैसला आ गया कि अब जो आला अदालतें हैं वहाँ पर ये फ़ैसला जो है इसको बरकरार रहना है या आगे जाके, क्योंकि हमारे ना कुछ अदालती सिस्टम कुछ ऐसा है, मामला कुछ इस तरह से होते हैं कि आगे जाके बड़ी अदालतों में उम्र कैद जो कत्ल की सज़ा जो है ना, सज़ाए मौत, वो उम्र कैद में तब्दील हो जाती है। बहुत सारे मिसालें, बहुत सारे वाक़े होते हैं। लेकिन ये केस जो है इसको वाकई में एक मिसाल के तौर पर पेश किया जाना चाहिए और एक मिसाल ही बनाना चाहिए कि इस फैसले को आगे भी सस्टेन रहना चाहिए और इसको कैफ़रे किरदार तक इसी सज़ा के मुताबिक पहुँचना चाहिए। बात करते हैं माजी में जब ये वाक़या पेश आया था, पिछले साल 2025 जून की बात है, 2 जून की। एक सना यूसुफ, बड़ी छोटी उम्र की बच्ची, मासूम बच्ची। मैं आपको अगर अपने जज्बात बताऊं ना, या मैं अपनी बात करूं, तो मैं ये टिकटॉकर और सोशल मीडिया पर जो ख़वातीन, जो बच्चियां आती हैं ना, मैं उसके बिल्कुल हक़ में नहीं और मैं उनको पसंद भी नहीं करता। एक तो ये कि उनको जब देखते हैं ना तो उसमें वल्गैरिटी इतनी होती है, फहाशी इतनी होती है कि देखें, जो भी कोई बेटियों वाले होंगे ना, वो जब ये देखेंगे तो उनके लिए शर्मिंदगी ही होती है। और सना यूसुफ के मर्डर के बाद मैंने उसके काफ़ी मतलब के टिकटॉक देखे और उसके टिकटॉक बड़े साफ़ सुथरे होते थे। उसका कंटेंट जो था वो कोई मुख्तलिफ ब्रांड्स को प्रमोट किया करती थी। मैंने कोई ऐसा नहीं मेरे सामने आया है, कोई टिकटॉक मेरी नज़र से आज तक नहीं गुजरा जिसमें मैं ये कहूँ कि यार ये बच्ची जो थी ना, ये वाकई किसी दूसरी तरफ लगी हुई थी या अपना कोई इसके फौज किस्म के टिकटॉक थे, ऐसा मैंने उसको नहीं देखा, मैंने नहीं पाया उसको। तो जब उसका मर्डर हुआ, ज़ाहिर बात है, मैं भी एक बेटी का बाप हूँ और इतनी मासूम बच्ची का जो मर्डर हुआ तो उस पर मुझे भी बड़ी तकलीफ़ हुई, बड़ा दिल दुखा था। इसी तरह बेशुमार लाखों की तादाद में लोग जो थे उनका दिल दुखा था कि यार ये जुल्म हुआ है, ज़्यादती हुई है। एक उमर हयात नामी नौजवान था, उसका जड़ावाला से ताल्लुक़ था और उसने ऐसे ही इसके साथ टिकटॉक पर ही किसी सलाम दुआ इसकी, इसके फ़ैन के तौर पर वो इससे बात करता था और बात करते करते गुफ्तगू अब जब आपकी एक दूसरे के साथ शुरू हो जाए तो कोई थोड़ी बेतकल्लुफ़ी भी हो जाती है, लेकिन उस लड़के ने उस बेतकल्लुफ़ी को जो था वो नेगेटिव सेंस में ले गया और वो उसको पसंद करने लग गया और उसने हर मुमकिन कोशिश की कि सना जावेद जो है, सना यूसुफ जो है, वो इसके साथ दोस्ती कर ले। उसने इसको मुख्तलिफ मतलब कि शो ऑफ कराया, बहुत कुछ, रेंट की बड़ी बड़ी गाड़ियाँ लेके जाता था
اور ہوٹل میں بکنگ کرائی کہ وہاں پہ برتھ ڈے کرنی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. اس کو امپریس کرنے کے لیے ثنا کو اس نے بڑا کچھ کیا، لیکن وہ اس کو سمجھاتی رہی. اس نے بار بار اس سے منع کیا کہ وہ اس سے دوستی نہیں کر سکتی جس قسم کی دوستی وہ چاہ رہا ہے. تو لیکن وہ باز نہ آیا اور اس کے پیچھے پڑا رہا. اور پھر اینڈ 2 جون 2025 کی بات ہے، وہ دوبارہ اسلام آباد جاتا ہے، جا کر اس کے گھر میں گھس جاتا ہے. اس میں آپ نے دیکھا ہوگا، پرانے ویلاگس پڑے ہوئے ہیں، پروگرام پڑے ہوئے ہیں، کہ وہ اس کو سمجھا رہی ہے اور وہ کوشش کر رہی ہے کہ اس نے فیل کیا کہ یہ اس ٹائم اس کا مائنڈ سیٹ کچھ اور بنا ہوا ہے، وہ غصے میں ہے یا وہ جنونی ہوا ہوا ہے. اس نے اس کو سمجھانے کی بھی کوشش کی. آپ نے سنا تھا وہ کہہ رہی ہے کہ یہ پانی پلاتی ہوں، تم غصے میں ہو، بیٹھو، یہاں کیمرے لگے ہوئے ہیں. وہ یہاں تک اس کو اپنا گائیڈ کر رہی ہے یا سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن وہ اس کی بات نہیں مانی اس نے. اور وہ ایک دماغ پہ اس کے جو جنون سوار تھا، اس نے آخر کیا کیا، اس نے فائرنگ کی اور فائرنگ کر کے اس کو مار دیا اور مار کے وہاں سے فرار ہو گیا. اور جب یہ پتہ لگا اس کا، ثنا جاوید کا، کہ وہ بچی مرڈر ہو گئی ہے، تو سوشل میڈیا پر پھر جتنا اس معاملے کو دکھایا گیا، نیشنل میڈیا پر بہت اٹھایا گیا اس معاملے کو، وہ سارے معاملات سب ماضی میں سب کے سامنے ہیں ہمارے. اس کے بعد پھر اس کیس کی تفتیش شروع ہوتی ہے. اس کا موبائل فون چیک کیا جاتا ہے ثنا یوسف کا، اس میں سے جو نمبر نکلتے ہیں، اس کے عمر حیات کے نمبر، اس کے میسیجز، جو بھی ان کی چیٹ ہوتی ہے، وہ ساری سامنے آتی ہے. پھر اسی کی روشنی میں اس کو عمر حیات کو جڑاں سے گرفتار کیا جاتا ہے. اس کے قبضے سے موبائل فون اس کے لیے جاتے ہیں، اس کی چیٹ بھی جو ہے وہ بھی چیک کی جاتی ہے. یہ سارا معاملہ چلتا رہا، چل کے انہوں نے گرفتار کیا. گرفتار کر کے پولیس نے ایک مضبوط چلان جو ہے وہ مرتب کیا، اس کو جیل بھجوایا، آؤٹ کورٹ میں چلان جو ہے وہ پیش کیا. اب اس کے والدین جو ہیں ثنا یوسف کے، وہ بھی مستقل طور پر اس کیس کی پیروی کرتے رہے، اور وہ ایک ہی بات کرتے تھے کہ ہماری بچی کو انصاف اسی دن ملے گا جس دن اس کو ملزم کو سزا ہوگی. اور وہ دن آج آ گیا. اور اس کے آپ نے دیکھا کس طرح سے اس کے والدین جو ہیں انہوں میڈیا پر بھی آئے ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی ہے، اور وہ خوش بھی ہیں. خوش وہ اس لیے ہیں کہ وہ اب ان کے دل کو ٹھنڈک بھی مل گئی، راحت بھی مل گئی، اور ان کو اس چیز کا یقین ہوا کہ آج ہماری بیٹی کو جو ہے وہ انصاف ملا ہے. اور اب وہ چاہیں گے کہ اگلی کورٹ میں، اعلیٰ عدلیہ میں جب یہ کیس جائے تو وہاں بھی یہ فیصلہ جو ہے وہ برقرار رہے. تو اب دیکھنا ہے کہ آگے چل کے اس کیس کا مزید رخ اسی رخ پر چلے گا یا کوئی تھوڑی چینجنگ آئے گی. بہرحال جو ہمارا عدالتی نظام ہے، اس پہ کافی فیصلوں پہ آگے چل کے سوالات بھی اٹھتے ہیں، لوگ ان کو تنقید کا نشانہ بھی بناتے ہیں. لیکن اس کیس کو میں پھر کہوں گا کہ ایک مثال بنا کر پیش کرنا چاہیے، اور تاکہ آگے مستقبل میں اس قسم کے واقعات نہ ہو. میں صرف اسی کیس کی بات نہیں کرتا، میں ہر اس کیس کی بات کرتا ہوں کہ جو کیس عدالتوں میں چلتے ہیں، ان کیس میں دیکھنا چاہیے کہ ملزمان جو ہیں واقعی میں انہوں نے جرم کیا ہے تو ان کو سزائیں ہونی چاہیے. اس میں کردار ہمارے اداروں کا بھی ہے، جن کی طرف سے پولیس کی بات میں کر رہا ہوں کہ چلان مرتب کرا کے کورٹ میں جمع کرایا جاتا ہے، ثبوت مضبوط ہونے چاہیے، گواہ ہونے چاہیے، اور جتنا مضبوط کیس ہوگا سزا کے اتنے زیادہ چانس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ سزائیں تمام ملزموں کو ملنی چاہیے تاکہ ہمارے معاشرے میں انصاف کا نظام قائم ہو سکے. اور انصاف کا نظام جس معاشرے میں قائم ہوگا وہ معاشرہ ترقی بھی کرتا ہے، وہاں سے غربت بھی ہٹ جاتی ہے اور لوگ خوشحال ہوتے ہیں وہاں پر. تو اس بچی کا جو کیس ہم ڈسکس کر رہے ہیں، اللہ پاک اس کو غریق رحمت کرے، اس کے والدین کو صبر دے کہ انہوں نے کس طرح سے اس کیس کو لے کے چلے ہیں. پل پل مرتے رہے ہوں گے وہ اس کیس کے دوران. بہت سارے سوالات، لوگوں کی بہت ساری باتیں. دیکھیں، نیگیٹو گفتگو کرنے والے لوگ جو ہوتے ہیں نا، وہ ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں، اور وہ جو جن کی نیچر میں یہ چیز شامل ہے نا، نیگیٹو گفتگو کرنی، وہ باز نہیں آتے. وہ پازیٹو کو بھی نیگیٹو کی طرف ہی لے کر جاتے ہیں. ان کو تو میں تو یہی کہوں گا کہ ان کی گفتگو، ان کی باتیں جو ہوتی ہیں اس پر دھیان نہیں کرنا چاہیے. اپنی ڈگر پہ چلیں، صحیح رستے پہ چلیں، آگے مدد اللہ پاک جو ہے وہ آپ کو دیتا ہے. بالکل، بے شک. اب ایسے ہی کراچی کا ایک کیس تھا، دعائے زارا کیس، جس میں ایک کمسن بچی لاہور آتی ہے کراچی سے لاہور آ کے یہاں پہ وہ ظہیر نامی لڑکے کے ساتھ، اس کی بھی اتنی زیادہ ایج نہیں تھی، اس کے ساتھ شادی کر لیتی ہے. اور اس کیس کی پیروی ایک باپ نے کس طرح کی، اس نے ایک مثال قائم کر دی کہ کس طرح باپ جو ہے وہ پنجاب سے بیٹی کو لے کے بھی گیا، عدالتوں کے چکر اور لوگوں کی باتیں
फिर बेटी से कुछ इस तरह की स्टेटमेंट्स दिलवाई गई, बहुत सारी चीज़ों को फेस किया, लेकिन वो शख्स जो है वो डट के खड़ा रहा बेटा, और इन माँ बाप टाइम के बेटी को लिए लेके बड़ा गया। इम्तिहान होता है ये। देखिए, अदालतों में जो मुखालिफ पार्टी होती है ना, उनके वकला भी होते हैं, उन्होंने भी कुछ ना कुछ जो फीस ली होती है अपने क्लाइंट से, उसको भी जस्टिफाई करना होता है। अब उसकी जस्टिफिकेशन के लिए उनकी कोशिश तो यही होती है कि जी अपने क्लाइंट को कहीं ना कहीं किसी भी तरीके से रिलीफ दिलवाया जाए। अब उस रिलीफ के चक्कर में वो मुद्दई पार्टी जिसके साथ ज्यादती हुई होती है, खासकर जैसे आप दुआ ज़हरा का कह रही हैं, ये सना यूसुफ का हो गया, अब वहाँ पर जिस किस्म के वो पॉइंट रेस करते हैं, जिस किस्म की गुफ्तगू वकला की तरफ से जाती है, उस चीज़ को बियर करना, उस चीज़ को बर्दाश्त करना वालदैन के लिए बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन मैं सलाम करता हूँ ऐसे वालदैन को जो इन चीज़ों को छोड़कर या इन चीज़ों को बर्दाश्त करते हैं, वो बियर करते हैं और वो एक ही डगर पे चलते हैं कि हमने अपनी बच्चियों को इंसाफ दिलाना है। और उसमें वो दुआ ज़हरा के पेरेंट्स वो भी कामयाब हुए और इसमें सना यूसुफ के जो वालिदैन हैं वो भी कामयाब हुए। अल्लाह पाक उनको सब्र भी दे, इस्तिकामत भी दे और मज़ीद आगे जो कुछ इस केस के हवाले से चलना है उसमें उनको हिम्मत दे के वो उसको फेस कर सकें। जी बिल्कुल, थैंक यू सर, थैंक यू फॉर दिस इंफॉर्मेशन।